बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द बीनर सलीम शो। इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं कि अदालतों ने मुंह मोड़ लिया है। किससे मुंह मोड़ा है? ज़ाहिरी सी बात है, कैदी नंबर 804 से मुंह मोड़ा है। मैं ये क्यों कह रही हूँ? क्योंकि इमरान खान ने अपने आखिरी सियासत के दिनों में और जेल के अंदर जा कर के भी जिन लोगों पर तकिया किया हुआ था वो सिर्फ़ और सिर्फ जजेस थे। ट्रक वाले जजेस थे, ट्रक वाली अदालतें थी, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे यानी उमर अता बंदयाल साहब थे। लेकिन अब वो फैसले आ रहे हैं लोअर जुडिशरी से, वो फैसले आ रहे हैं जो उमर अता बंदयाल साहब नहीं दे सके। वो स्टांस सामने आ रहा है, वो इंसाफ का पैमाना और वो इंसाफ का लेवल सामने आ रहा है जो कि बड़ी बड़ी अदालतें नहीं दे सकी, क्योंकि छोटी अदालतें गुड टू सी यू नहीं कहती, ये सिर्फ उमर अता बंदयाल साहब कहते हैं। क्योंकि ज़ाहिर बात है हर कोर्ट जो है वो मदर इन लॉ की कोर्ट तो नहीं होती ना। तो मैं तो कहती हूँ कि जो काम जज हुमायूं दिलावर साहब ने और जो काम जज अब्दुल हसनात साहब ने कर दिया है ना, वो उमर अता बंदयाल साहब नहीं कर पाए और ना वो कभी कर सकते हैं, क्योंकि उनके भी अब आखिरी चंद घंटे रह गए हैं। घर तो पहले उन्होंने खाली कर दिया था, अब तो मतलब नौकरी के भी आखिरी चंद घंटे रह गए हैं। उसके बाद बस आराम से घर बैठ के अल्लाह ही करें। और वैसे भी आजकल एक तस्वीर भी गर्दिश कर रही है वो डैम वाले बाबा जी की, तो अनकरीब उमर अता बंदयाल साहब की भी ऐसी तस्वीरें गर्दिश करेंगी। खैर, इसके ऊपर हम सारी बात करेंगे। इसके अलावा जी मिठाइयाँ ज़ाया हो गई हैं। आज फिर ढेर मिठाइयों का ऑर्डर दिया गया था। मिठाइयाँ, केक्स, ओ सॉरी, ये तो पटवारी हैं ही नहीं, ये तो पीटीआई के यूथियाज़ हैं। तो यूथियाज़ तो मिठाइयाँ थोड़ी ना ऑर्डर करेंगे। यूथियाज़ ऑर्डर करते हैं कप केक्स एंड पेस्ट्रीज़ हैं और मिनी केक्स, हाँ, और डोनट्स, ये सारी मीठी चीज़ें, सारा मीठे का जो मेन्यू था ना वो सब आज फिर ज़ाया हुआ है, क्योंकि सुबह में ढेर सारा ऑर्डर दिया गया था। और वो क्यों ऑर्डर दिया गया था वो भी मैं आपको बताऊंगी कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की खुशी पर कैसे छुरी फेरी गई है। वो सारी की सारी खुशी ज़ाया हो गई। क्या हुआ? पल भर में तमाम उम्मीदों पर पानी फिर गया। किसने उम्मीदों पर पानी फेरा? क्यों हुआ ये सब मैं आपको बताऊंगी। इसके अलावा हमने इस वीडियो के अंदर ये भी बात करनी है कि आरिफ अलवी होम्योपैथिक सदर। होम्योपैथिक क्या होता है? मैं अक्सर अपनी वीडियोस के अंदर ये लफ्ज़ इस्तेमाल करती हूँ होम्योपैथिक, और आप लोग पूछते भी हैं नीचे कभी कभी कमेंट करके। मुझे मेरी टीम बताती है कि आपको ये कमेंट आया है, लोग पूछ रहे हैं कि होम्योपैथिक का क्या मतलब। होम्योपैथिक का मतलब होता है कि जिसका ना कोई फ़ायदा हो ना नुकसान हो। तो जो आरिफ अलवी साहब हैं वो डिक्लेयर्ड होम्योपैथिक सदर हो चुके हैं। और किसने उनको डिक्लेयर किया है ये भी मैं आपको बताऊंगी। उनको पीटीआई से निकाल दिया है, अब उनका पीटीआई से कोई ताल्लुक नहीं है। पीटीआई ने आरिफ अलवी को बैन कर दिया है। ये क्यों हुआ है, कैसे हुआ है, तो पॉलिटिकल करियर के क्या होगा आरिफ अलवी साहब के, तो वो हो गया जी टेंट है फिश। इसकी भी मैं आपको तफसीलात बताने वाली हूँ। लेकिन सबसे पहले जो मैंने जिक्र करना है वो मैंने जिक्र करना है लाहौर की माल रोड का। वो इसलिए आज आपसे मिलते हुए भी मुझे थोड़ी सी आज ताख़ीर का सामना करना पड़ा। उसकी वजह ये थी कि लाहौर की माल रोड के ऊपर मुट्ठी भर वकला ने, वो कौन से वकला थे? वो इमरानदार वकला थे। वो इमरानदार लोग थे जिन्होंने काले कोटों के अंदर आज माल रोड के ऊपर एक जुलूस निकाला। जुलूस किस लिए निकाला? आप सोचेंगे कि शायद उन्होंने जुलूस उमर अता बंदयाल की बायसनेस के ऊपर निकाला होगा। आप सोचेंगे कि जी वो जुलूस इसलिए निकला होगा, जुलूस ना हो गया, जूस ही हो गया एक्चुअली। वो इसलिए निकला होगा जुलूस कि जी ये मदर इन लॉज जो हैं वो क्यों इन्फ्लुएंस कर रही हैं पाकिस्तान की अदालतों को और सुप्रीम कोर्ट को क्यों इन्फ्लुएंस कर रही हैं। नहीं, लेकिन वो जुलूस इसलिए नहीं निकला था। आप ये सोचेंगे कि ये जुलूस इसलिए निकला होगा कि जी मुल्क के अंदर रूल ऑफ लॉ नहीं है। आप ये सोच रहे होंगे कि ये जुलूस वकला ने इसलिए निकाला होगा कि जी वकील जो हैं वो खुल करके सही तरीके से फैसले नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन इसलिए भी ये जुलूस नहीं निकला। आप ये सोच रहे होंगे कि जुलूस इसलिए निकाला होगा वकला ने, उनके अपने कोई मसाइल होंगे। नहीं, उन्होंने इसलिए भी नहीं निकाला, ना अपने मसाइल के लिए जुलूस निकाला, ना वकीलों के मसाइल के लिए जुलूस निकाला, ना उन्होंने इसलिए जुलूस निकाला कि जी जाते जाते ये जो उमर अता बंदयाल साहब हैं ये आम लोगों के जो केसेस हैं उनमें इजाफा करके गए हैं। अवामी मुफाद आमा के और अवाम के केसेस बिल्कुल नहीं निपटाए गए। एंड व्हाट हैपन्स एट द टॉप वो नीचे तक रिफ्लेक्ट होता है। लेकिन इनमें से किसी एक चीज़ के बारे में जुलूस नहीं निकाला गया। वो जुलूस निकाला गया जनरल आसिम मुनीर के अगेंस्ट, वो जुलूस निकाला गया फौजियों के अगेंस्ट, वो जुलूस निकाला गया इस्टेब्लिशमेंट के अगेंस्ट। क्यों निकाला गया जुलूस? वो इसलिए निकाला गया क्योंकि सारे के सारे इमरानदार जजेस और ये वकील थे, सॉरी, जिन्होंने निकाला, नॉट जजेस, आई एम टॉकिंग अबाउट द वकील, जिन्होंने जुलूस निकाला। और नारे वहाँ पे जो लगे, वैसे तो खैर मुझे वो नारे नहीं आपको बताने चाहिए, लेकिन चले मैं आपको सिर्फ 2 नारे बता देती हूँ ताकि आपको उनकी इंटेंसिटी का पता चले। वहाँ पे जो नारे लग रहे थे वो लग रहे थे गुंडा गर्दी नामंजूर, हाफिज गर्दी नामंजूर। आप लोग को पता है कि हाफिज किसको कहते हैं?
ان شخص کو حافظ کہتے ہیں جس نے قرآن پاک کو حفظ کیا ہوتا ہے. حافظ ہونا بہت بڑی بات ہے، لیکن کیونکہ یہ سارے کے سارے عمراندار لوگ ہیں اس لیے ان کو نہیں پتا عزت دینا کیا ہوتا ہے، ان کو نہیں پتا کہ ویلیو کیا ہوتی ہے. بس یہ حافظ حافظ انہوں نے چھیڑ بنائی دی ہے. آپ کو پتا ہے کہ حافظ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ حافظ کے جو معنی ہے، حافظ کا جو ایک عزت اور ایک تکریم ہے، یہ کسی چھیڑ میں نہیں آتا، مطلب یہ بالکل گناہ کے برابر ہے. اور یہ کیوں وہ نعرے لگا رہے ہیں؟ اس لیے نعرے لگا رہے ہیں کیونکہ جنرل عاصم منیر صاحب پنکی پیڈنی سے ملاقات نہیں کر رہے، یا جنرل عاصم منیر صاحب عمران خان صاحب کے آگے گھٹنے نہیں ٹیک رہے ہیں. صرف اس لیے وکلا جو ہے یہ جلوس نکالے ہیں. تو وکیلوں کو میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ وہ سارے میرے بہن بھائی ہیں سیریسلی، لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ جو وکلا تحریک نکالی گئی تھی نا، وہ اس لیے نہیں نکالی گئی تھی کہ وکیلوں کو اتنا پاورفل کیا جائے کہ وکیل پھر ایک ٹائم پر مافیا بن جائے، اور اس طرح کا مافیا بنے کہ صرف ایک اسپیسیفک پولیٹیکل پارٹی، صرف اس لیے اس پولیٹیکل پارٹی کو، کیونکہ وکیلوں کو بھی اب کیڑا لڑ گیا ہے، ان کو بھی جو ہے یہ ڈنگ لگ گیا ہے، ان کو بھی چسکے پڑ گئے ہیں سیاست کرنے کے، اور یہ چسکے ان کو پاکستان تحریک انصاف نے ڈالے ہیں. ہر ایک کو یہ وعدہ کر دیتے ہیں عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف والے کہ جی اگلی ٹکٹ اسی تانوں دواں گے، اور صرف ایک ٹکٹ کے چلتے، صرف ایک ٹکٹ کے چلتے یہ پاکستان کے آرمی چیف کو بدنام کریں گے، صرف اس لیے کیونکہ اس نے عمران خان کے ساتھ بیٹھ کر کے سیٹنگ نہیں کی ہے، صرف اس لیے کیونکہ وہ عمران خان صاحب کو جیل سے باہر نکالنے کے لیے اپنا انفلوئنس استعمال نہیں کر رہے ہیں. وہ بس کر دو، بس کر دو، خدا کا واسطہ بس کر دو. تو میں نے آپ کو ان نعروں کے بارے میں اور اس جلوس کے بارے میں بتانا تھا کہ کس طرح سے پاکستان تحریک انصاف نے ایک ایکسٹریمسٹ معاشرہ جو ہے وہ بنانے کی کوشش کی ہے، پولیٹیکل پولرائزڈ معاشرہ بنانے کی کوشش کی ہے، اور اس کے اندر ہاتھ دھو کر کے وکیلوں نے تو اپنے آپ کو خوب اس میں رنگا ہے. ٹھیک ہے، اب میں آ جاتی ہوں کچھ ایسے وکیلوں پر اور کچھ ایسے ججز پر جن کو دیکھ کر کے اور جن کے فیصلے سن کر کے آپ کو ان پر مان ہوگا، آپ کو ان پر فخر ہوگا کہ آپ کو کہیں نہ کہیں سسٹم میں، یعنی کہ سسٹم میں، انصاف کے سسٹم میں ایک امید باقی رہے گی. جیسے کہ ہمایوں دلاور صاحب ہیں جج. ٹھیک ہے، ہمایوں دلاور صاحب نے بہت پریشر برداشت کیا، اپنے خلاف ایک کیمپیننگ برداشت کی، لیکن انہوں نے فیصلہ وہی دیا جو وہ دینا چاہتے تھے. میں نے پہلے بھی کہا کہ وہ فیصلہ یہی ہونا تھا، 2-3 اور سماعتیں بھی کر لیتے تو وہ یہی فیصلہ دیتے، لیکن ہمایوں دلاور صاحب کے خلاف جتنی بھی کیمپیننگ چلی، جو بھی کیا، ٹھیک ہے انہوں نے 1-2 سماعتوں پہلے فیصلہ دے دیا، لیکن انہوں نے فیصلہ یہی دینا تھا جو انہوں نے دیا تھا. اور اس سب کے باوجود کہ حالانکہ ہمایوں دلاور صاحب کو فیصلہ دینے کے بعد، کیونکہ انہوں نے عمران خان صاحب کو نہ صرف ڈسکوالیفائی کیا بلکہ ان کو جیل میں بھیجا، 3 سال سزا دی، وہی جیل توشہ خانہ کے معاملے کے اندر جس کے اندر وہ اٹک کے اندر جو ہے اب ان کا پرماننٹ ایڈریس بن چکا ہے اٹک جیل خان صاحب کا، اور وہ قیدی نمبر 804 ڈکلیئر ہو گئے ہیں. تو یہ شروعات، یہ بارش کا پہلا قطرہ بنجر زمین پر جس سے عمران خان سے چھٹکارا حاصل ہونا تھا پاکستان کی عوام کا، وہ جج ہمایوں دلاور صاحب نے کیا. اور وہ ٹرائل کورٹ کے جج تھے، کسی سپریم کورٹ میں نہیں بیٹھے ہوئے تھے. ٹھیک ہے، کوئی اعلیٰ عدلیہ میں نہیں تھے، وہ ایک لوور جوڈیشری میں تھے. اس کے علاوہ ابو الحسنات صاحب جو کہ بیسیکلی سائفر کے معاملے کو دیکھ رہے ہیں، آج انہوں نے ایک بڑا فیصلہ دیا. فیصلہ بتانے سے پہلے میں آپ کو آج بتا دوں کہ آج صبح کیا ہوا کیا. مطلب پاکستان تحریک انصاف کے جو سپورٹرز ہیں ان کے ارمانوں کے ساتھ کیسا کھلواڑ کیا گیا. آج ان کو وہ منہ توڑ جواب دیا گیا کہ جس طرح عمران خان پورے پاکستان کو ایک فلم اور ایک منجن، ایک فکشن فلم، ایک جھوٹی فلم اور ایک منجن بیچتے تھے نا کہ جی میں آؤں گا اور نیا پاکستان بنے گا اور تبدیلی کی ہوائیں چلیں گی اور بھئی پتہ نہیں دودھ اور شہد کی نہریں بہیں گی اور 2 نہیں 1 پاکستان ہوں گے. یہ جھوٹ تھا. میں ہمیشہ بولتی ہوں کہ کیا احساسات توڑنا کرائم نہیں ہے؟ کیا کسی کو دھوکہ دینا کرائم نہیں ہے؟ کیا عوام کے ساتھ جھوٹے وعدہ کرنا کرائم نہیں ہے؟ عمران خان نے پاکستان کی یوتھ کو ایک خواب دکھایا اور اس کے بعد وہ خواب ایک جھوٹا تھا، اس خواب کو خود اپنے ہاتھوں سے چکنا چور کیا، اور اس کے بعد یہ جا وہ جا اٹک جیل میں بیٹھ کر کے اپنی باقی زندگی اللہ اللہ کر کے گزارے. تو اور کیا، تو آج ان کو منہ کی کھانی پڑی ہے پاکستان تحریک انصاف کے عمران خان کو، اور ان کے ساتھ ساتھ صرف وہی نہیں بلکہ دا فیمس گدی نشین شاہ محمود قریشی صاحب بھی ہیں. قیدی نمبر 804 اور شاہ محمود قریشی دونوں جو ہیں وہ جب سائفر والے معاملے کے اندر اس امید پر تھے کہ جی ان کو ضمانت مل جائے گی، اور بس انہوں نے سوچ لیا تھا کہ بس ابھی یہ ہتکڑیاں کھلنے والی ہیں، وہیں پہ کہانی میں ٹوسٹ آیا. اور عبد الحسنات صاحب نے جو ہے نا ماشاءاللہ وہ کیتا کہ انہوں نے 21 توپا دی سلامی. پورے آج کی ہیئرنگ میں فوکس صرف یہ تھا کہ سائفر کہاں ہے، سائفر کہاں ہے، وہ سائفر کدھر ہے.
जो कि इमरान खान साहब जलसों में लहराते थे। तो इसके ऊपर एक बड़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी आई और स्टोरी ये थी कि भाई एक तो सबसे पहले उनकी ज़मानत मुस्तरद हुई है, ना सिर्फ शाह महमूद कुरैशी की बल्कि इमरान खान की। ज़मानत क्यों मुस्तरद हुई? क्योंकि आज जो फोकस था वो साइफ़र पर था। वज़ीर आज़म हाउस का जो साइफ़र है उसको संभाल के रखना जो उनका अमला है वज़ीर आज़म हाउस का, उसकी ज़िम्मेदारी है। ये बीनर सलीम नहीं कह रही है, ये साइफ़र के हेयरिंग के अंदर जज साहब ने भी नहीं कहा। ये जो मौक़िफ़ इख्तियार किया है ये इमरान खान के वकील ने इख्तियार किया, क्योंकि अदालत में पूछा गया साइफ़र किधर है, साइफ़र लाओ। पूरा का पूरा फोकस साइफ़र पे था कि प्लीज़ गिव अस द साइफ़र, साइफ़र प्रेजेंट किया जाए। लेकिन बकौल इमरान खान साहब के साइफ़र तो गुम गया था। इमरान खान साहब इंटरव्यूज़ में बता रहे साइफ़र गुम गया था, फिर कहते हैं साइफ़र नहीं है। और सबसे बड़ा यू टर्न जो इमरान खान साहब की लीगल टीम ने लिया, उन्होंने कहा साइफ़र तो है ही नहीं, साइफ़र नहीं है कोई। अगर साइफ़र नहीं था तो मामे ओ जलसे इमरान खान साहब ने लहराया क्या था? भैया किसी एक तरफ नहीं टिकते। अच्छा जी, वज़ीर आज़म हाउस की जो साइफ़र कॉपी है वो कहाँ है? जब ये पूछा गया तो आगे से उनके वकीलों ने कहा कि भाई उसको महफूज रखना जो है हमारी ज़िम्मेदारी नहीं थी, इमरान खान की ज़िम्मेदारी नहीं थी, वो तो अमले की ज़िम्मेदारी थी। तो फिर उन्होंने कहा कि कॉपी किधर है? उसके ऊपर कोई जवाब नहीं था। और जब जवाब नहीं था तो उन्होंने कहा जी चलो जी ज़मानत मुस्तरद, कोई चक्कर नहीं है, कोई चक्कर नहीं है इस दरख्वास्त को एंटरटेन करने का कि जी आप ज़मानत की दरख्वास्त लेकर के आ गए हैं। वो जो दरख्वास्त ज़मानत थी उसको मुस्तरद कर दिया गया है, क्योंकि इमरान खान साहब झूठ बोल रहे हैं। उनकी लीगल टीम का कोई मतलब दीन ईमान ही नहीं है, कभी कुछ कहते हैं कभी कुछ कहते हैं। कभी इमरान खान साहब कहते हैं ये साइफ़र है जलसे में, और उसके बाद इंटरव्यू में जाके कहते हैं वो तो साइफ़र था ही नहीं, साइफ़र की कॉपी गुम गई, वो पता नहीं किधर चली गई। और जब अदालत पूछती है कि किधर चली गई तो वकील कहते हैं कि जी ये तो इमरान खान साहब का तो काम नहीं था, उनके मुलाजमों का काम था, वो तो अमले का काम था उसको संभालना है। कोई जिम्मेदारी कैदी नंबर 804 जो कि उम्मत मुसलमा के सबसे बड़े लीडर अपने आप को मानते थे, एक चीज की जिम्मेदारी ये शख्स ले कभी नहीं लेंगे। ना 9 मई के वाक़यात की जिम्मेदारी लेते हैं, ना आवाम को उकसाने की जिम्मेदारी लेते हैं, ना हमले कराने की जिम्मेदारी लेते हैं। यहाँ तक कि जो साइफ़र दीदा दलेरी से लहराया था आज उससे भी मुकर गए, उसकी भी जिम्मेदारी नहीं अस्सी नहीं किया, सादे मुलाजमा ने किया और उन्होंने को लोग गवाच गया सी। ठीक है, उसके बाद क्या होना था? दरखास्त तो खारिजी होनी थी, मतलब मुस्तरद होनी थी, दरखास्त मुस्तरद हो गई। लेकिन इससे पहले जो अरमानों पे पानी फिरा ना वो ये हुआ कि सुबह पहले असद उमर साहब की कहानी आई सामने। असद उमर साहब को ये हुआ कि उनको बेल बिफोर अरेस्ट मिल गई। FIA ने कहा कि जी असद उमर के ख़िलाफ़ हमें कोई इतने ज़्यादा सबूत नहीं मिले हैं तो हमें असद उमर नहीं चाहिए। FIA ने कहा असद उमर नहीं चाहिए, खलास, बस ये कहना था। उसके बाद इससे पहले कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के साइफ़र मामले का फैसला होता कि भाई इनकी दरख्वास्त ज़मानत एक्सेप्ट होनी है कि रिजेक्ट होनी है, सारों ने ऑर्डर कर दिया, मीठे के ऑर्डर ही ऑर्डर। सारी दुकानों के ऊपर PTI वालों ने ऑर्डर कर दिया कि आज ते खान ते शाह महमूद बाहर सही ऐसा उनकी तो आज ज़मानत होसा ही होसा। लेकिन क्या हुआ? उसके बाद ये फैसला आ गया बस फिर मिठाइयाँ सारी, मतलब मिठाइयाँ तो खाते नहीं हैं, कप केक्स डोनट्स सब ज़ाया। कोई बात नहीं, हमें भेज दें, हमारे तो ऑफिस में बड़े लोग हैं, सब खुशी खुशी खा लेंगे, कोई ऐसी बात नहीं है। अच्छा जी, एक तो ये चीज़ हमने आपको बतानी है। जो दूसरी बुरी खबर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए वो ये बुरी खबर है कि अब आरिफ अलवी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नहीं रहे। मतलब आरिफ अलवी साहब तो कभी नहीं छोड़ेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। वो पैरासाइट, वो झूठ होती है ना जो चिपक जाती है, आरिफ अलवी साहब वैसे हैं, वो तो खैर नहीं छोड़ेंगे। लेकिन मसला ये है कि इमरान खान साहब उनसे बहुत नाराज़ हैं, और वो इसलिए नाराज़ हैं कि भाई आरिफ अलवी साहब को कहा था कि आप पहले इस्टेब्लिशमेंट के साथ इमरान खान साहब के ताल्लुकात बेहतर करें। ये पहले पैगाम जब इमरान खान साहब बाहर थे, बाजवा साहब आर्मी चीफ थे, तो ये पैगाम इमरान खान साहब ने आरिफ अलवी साहब को पहुँचाया और ख़ुद आरिफ अलवी से बात की, और इमरान खान साहब ने पहले इस बारे में सारी बातें की। लेकिन आरिफ अलवी साहब जनरल बाजवा और इमरान खान साहब के बीच में दूरियां कम नहीं कर सके थे, क्योंकि बाजवा साहब वो असल में ना दो शैतान लोग इकट्ठे हो गए थे ना। बाजवा साहब भी एक टाइम पे 3-3 4-4 गेमें इकट्ठे खेलते थे, उसी तरह इमरान खान साहब भी एक वक्त में 3-3 4-4 गेमें, मतलब उनका भी कोई दीन ईमान नहीं है। मतलब बंदा कोई एक बात करता है उसके ऊपर कोई ज़बान की भी वैल्यू होती है, कोई एक बात करता है उसके ऊपर टिक जाता है। खान साहब तो वैसे यू टर्न लेने में माहिर है, वो तो समझते हैं कि अजीम लीडर यू टर्न लेते हैं, तो उनकी तो कोई एक ज़बान है ही नहीं। बाजवा साहब की भी कोई एक ज़बान नहीं थी। सो आरिफ अलवी साहब इन दोनों के बीच में जो दूरियां थीं वो ख़त्म नहीं कर सके। फिर उसके बाद जब इमरान खान साहब जेल चले गए तो इन्होंने पहले अपने वकीलों के ज़रिए और फिर वो जो मैरियट होटल में आजकल बैठी हुई हैं पिंकी पीरनी साहिबा, उनके ज़रिए बार बार पैगाम पहुंचाया, अपनी कोड कमेटी के ज़रिए भी बार बार पैगाम पहुंचाया कि आरिफ अलवी साहब इलेक्शन की डेट दें, इलेक्शन की डेट दें, इलेक्शन की डेट दें। आरिफ अलवी साहब ने
ڈیٹ خاک دینی تھی. جو اسٹیبلشمنٹ نے ان کے سافٹ ویئر اپڈیٹ کیے تھے اور جو ان کو کہا تھا کہ انسان کا بچہ بنو, ہیں یاد ہے نا آپ کو ساری باتیں. تو عارف الوی صاحب نے سب کو ناراض کر دیا, اسٹیبلشمنٹ بھی ناراض, عمران خان بھی ناراض, اپنے گھر والے بھی ناراض, کیونکہ ان کے گھر کے اندر بھی سارے عمران خان کے فالوورز ہیں, تو سب ناراض ہو گئے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عارف الوی صاحب کا کسی کو کوئی فائدہ نہیں ہوا. تو عارف الوی صاحب ڈکلیئر ہو گیا ہومیوپیتھک, یعنی وہ دوا جس کا نہ کوئی فائدہ ہوتا ہے نہ کوئی نقصان ہوتا ہے, اور وہ اسی ہومیوپیتھک اسٹیٹ کے اندر ہی ایوان صدر میں جو ہے پائے جائیں گے. بٹ ان کے لیے بری خبر یہ ہے کہ ان کا پولیٹیکل کریئر ختم ہو گیا. عمران خان نے جو ہے تھرو بشرا بی بی تمام تر اینڈ تھرو ہز لائرس, ناٹ ٹو فرگیٹ ہز لائرس, تمام تر جو بھی پی ٹی آئی بچی کچی ہے ان کو کہہ دیا کہ خبردار اگر اب کسی نے عارف الوی سے کوئی بات کی, کوئی رابطہ کیا, خلاص ختم, ان کا سفر پاکستان تحریک انصاف میں ختم ہو جاتا ہے. اگر عمران خان صاحب باہر ہوتے اس ٹائم پر جیل سے اور ان کے پاس ان کا فون ہوتا اور واٹس ایپ ہوتا, تو عمران خان صاحب نے واٹس ایپ گروپ سے عارف الوی صاحب کو ڈیلیٹ کر دینا تھا. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اب عارف الوی صاحب کو ٹکٹ نہیں ملنا پی ٹی آئی کا, عمران خان نے ان کو بلے کا ٹکٹ نہیں دینا, ان کے بچوں کو بھی نہیں دینا, ان کے خاندان والوں کو بھی نہیں دینا, کیونکہ وہ ہو گئے ہیں ناراض عارف الوی صاحب سے. اور اس لیے ناراض ہوئے ہیں کیونکہ بھائی جو کام ہم عارف الوی کو دے رہے ہیں وہ عارف الوی کر نہیں رہے ہیں, نہ ہماری فوجیوں سے دوستی کرا رہے ہیں, نہ الیکشن کی ڈیٹ دے پا رہے ہیں, نہ الیکشن لے پا رہے ہیں, نہ ڈٹ کر مقابلہ کر پا رہے ہیں, کچھ بھی نہیں کر پا رہے. تو ہمیں ایسا صدر نہیں چاہیے, ہمیں ایسا صدر نہیں چاہیے جس کا نہ کوئی فائدہ ہے نہ کوئی نقصان ہے. تو بھائی یہ تمام تر معاملات تھے جو میں نے آپ کے سامنے رکھے. اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کے بہت سے معاملات ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں. اس کے لیے ابھی آپ کو لائک اور سبسکرائب کرنا پڑے گا اور اگلی ویڈیو دیکھنی پڑے گی.